जैसे ही ऑनलाइन उधर टक करके मैसेज आता था, मैंने इसकी टू ही ज्यादा लगाई हुई थी। आगे मैसेज देखिएगा, क्लियर क्लियर हो गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं कामरान अब्बास आपका दोस्त, आपका होस्ट मंथली हाई फ्रंट पेज मैगजीन के सेगमेंट उड़ान पहचान में आपके साथ। और कल आपसे वादा किया था कि आपको शौक करवाएंगे जनाब खलीफा नुमान बट साहब के कबूतरों का रावाली से, और इस वक्त हम उनके पास मौजूद हैं। और कल आपको शौक करवाया था उस्ताद हैदर अली जोया साहब का लाहौर से। तो हमारी खुशनसीबी ये है कि दोनों ही नौजवान कबूतर परवर हैं, और दोनों ही नौजवान कबूतर परवर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। और खलीफा नुमान बट साहब जी हैं वो उस्ताद हुमायूं बट सियालकोट स्वीट्स वाले जी, उनके भतीजे भी हैं और उन्हीं के किए गए खलीफा भी। और उस्ताद हैदर अली जोया साहब जी हैं वो उस्ताद हैं, और उस्ताद इम्तियाज़ हुसैन चेयरमैन साहब जो कि बानी सरपरस्त हैं उस्ताद मियाँ नज़ीर पार्टी के, लाहौर से उनका ताल्लुक़ है, तो उनके ये किए गए उस्ताद हैं। तो ये दोनों हमारे साथ मौजूद हैं। और मज़े की बात यह है कि आज जो डिस्कशन हम करेंगे उसमें शौक भी आप लोगों को करवाएंगे, लेकिन ज़्यादातर जो बातचीत का हमारा मोटिव है वो ये है कि ये जो एक फिजूल किस्म की एक जंग छिड़ी हुई है सियालकोटी और लाहौरी कबूतरों के बारे में या कसूरी कबूतरों के बारे में, तो इसके बारे में बात की जाए। और ये एक ऐसा मौजू छिड़ गया है जिसमें चंद मफाद परस्तों के मफाद के लिए चंद फसाद परस्तों के फसाद शुरू हो गए। अच्छा, तो उसमें हमारे जो सीनियर असाज़ा कराम हैं उनको भी घेरे में लेने की कोशिश की गई, और उसके बाद उस्ताद मुइन नवाज घुमन साहब आ गए, उस्ताद मुल्ला नदीन तारा वाले वो हो गए, और इसके अलावा उस्ताद हुमायूं बट सियालकोट स्वीट्स वाले बजाते खुद तो इसमें एंटर नहीं हुए इस जंग में, लेकिन उनके किए गए खलीफा जनाब खलीफा नुमान बट साहब के शागिर्द जनाब शुएब जट साहब ने सियालकोट से जो है वो एक चैलेंज की पोस्ट लगा दी, जिसके बारे में नुमान बट साहब को बाद में पता चला, और उन्होंने मुझसे बाद में कहा कि यार ये पोस्ट को इस तरह से चेंज करें क्योंकि हमारा लाहौर में बहुत अच्छा ताल्लुक भी है, तो हमने वो पोस्ट चेंज भी की। तो अभी जिन लोगों को मैं फसाद परस्त कह रहा हूँ, मफाद परस्त तो सबको पता है, तो फसाद परस्त जो कह रहा हूँ वो फसाद परस्ती या मफाद परस्ती क्या है, वो लोग हैं कि जो सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मीडिया पर बैठ के कमेंट करते रहते हैं, उन्हें किसी चीज़ से कोई लेना देना नहीं होता, कुछ शौक उनका बस इतना ही होता है कि एक वीडियो देखी उस पर कमेंट, किसी पे नेगेटिव तो किसी पे पॉजिटिव, यहाँ तक कि आप कई वीडियोस उठाएं, कई असाज़ा कराम ने बहुत सी निशानियाँ बताई कबूतरों के बारे में, तो लोगों ने वो निशानियाँ नहीं देखी, ना उनको सुना ज़रूर है लेकिन ना उनको इम्प्लीमेंट किया ना देखा किसी कबूतर में। और आज भी वो जब कोई वीडियो कबूतरों पर बनाओ तो दरमियान में वो मैसेज करते हैं कि अच्छे कबूतर की पहचान बता दें, और जब ये सियालकोटी और लाहौरी कबूतरों की लड़ाई या जंग शुरू हुई है जो आजकल जिसको मैं तो इसको जंग का नाम इसलिए दूंगा कि जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं वो जंग से कम नहीं, उसमें जो लोग कमेंट कर रहे हैं वो वही हैं जो अच्छे कबूतरों की निशानियां ढूंढते फिर रहे हैं, और आज उनमें से कई लोग कह रहे हैं जी लाहौरी कबूतर अच्छे हैं, उनमें से कई लोग कह रहे हैं सियालकोटी कबूतर अच्छे हैं। जबकि ज़ाती तौर पर उस्ताद मुल्ला नदीम तारा वाले के साथ जब हम बैठे तो उनसे भी बड़ा कुछ सीखने को मिला, उस्ताद इम्तियाज़ हुसैन चेयरमैन साहब ने बड़ा कुछ बताया, उस्ताद मुइन नवाज़ घुमन साहब जब पास बैठते हैं तो बड़ा कुछ सिखा देते हैं बता देते हैं कबूतर परवरी के बारे में, और उस्ताद हुमायूं बट सियालकोट स्वीट्स वाले के बारे में तो मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि उनके साथ जितनी भी मीटिंग्स हुई उनमें जो मीटिंग हुई उनके साथ एक, उसमें 1.5 मिनट में उन्होंने हमें इतना कुछ बता दिया और ऐसी कबूतरबाजी सीधी करा दी कि जिससे पता चलता है कि हमारे पाकिस्तान के किसी भी कोने का कोई भी उस्ताद हो कबूतर परवरी के मामले में हम लोग पीछे नहीं हैं, और ये सारी दुनिया जानती है हम किस चीज़ में पीछे हैं, वो है मैनर्स। हम लोग कहाँ गलत जा रहे हैं वो ये कि हम एक दूसरे से बात क्या कर रहे हैं, या आप ये देखें कि आप बात कर रहे हैं क्या आप इतने एलिजिबल हैं कि आप एक उस्ताद से इस तरह बात कर सकें, उस्ताद उस्ताद से बात कर सकता है, हम मरतबा से बात कर सकता है, शागिर्द शागिर्द से, खलीफा खलीफा से बात कर सकता है। अगर लाहौर के कटों की बात की जाए तो लाहौर के कट हैदर भाई को भी पता, हमारे यहाँ जो कट होता है उसमें जो सीनियर असाज़ा कराम है वो सामने आमने सामने वो दो बैठते हैं,
दोनों दफों के जो सीनियर साझा कराम है वो आमने सामने बैठते हैं और पीछे वाला आवाज लगा के सामने किसी को दूसरी दफ के बंदे को बाजी का भी नहीं कह सकता। उसने अपने उस्ताद को बताना है, अगर उसका उस्ताद पहली रो में है तो वो लगा लेगा, नहीं तो वो आगे अपने उस्ताद को बताएगा और इस तरह सीनियर्स के बाद बात जाएगी और वहां से जो है कबूतरबाजी शुरू होती है। ये है रिस्पेक्ट, ये है इज्जत, ये है एहतराम जिसको हम इस वक्त शायद खो रहे हैं कहीं। तो हम इस वक्त उस्ताद हैदर अली जोया साहब ने भी कल बड़ी अच्छी बातें की थी, तो खलीफा नुमान भट्ट साहब और हैदर अली जोया लाहौर और सियालकोट दोनों इकट्ठा ही आज हमारे साथ मौजूद हैं और मजे की बात यह कि दोनों नौजवान हैं और नौजवानों के साथ मर्तबे दोनों के पास एक इस तरह के मर्तबे हैं कि जिस जिनसे बात की जा सकती है, एक खलीफा बाख्तियार खलीफा और एक उस्ताद, तो दोनों से बात करते हैं। सबसे पहले चलते हैं जो हमारे मेज़बान हैं जनाब खलीफा नुमान भट्ट साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नुमान भी कैसे हैं आप? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा ख्याल है तमहीद तो आप समझ गए होंगे। जी जी। तो क्या कहना चाहेंगे इस बारे में, आपका कोई पैगाम कोई, क्योंकि वो जो पोस्ट आई थी वो बड़ी उस पर सख्त कमेंटिंग भी हुई है। बिल्कुल। तो आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? देखिए जो पोस्ट लगी है उसके उससे पहले मैं ये थोड़ी सी एक किससे बात शुरू हुई है। या देखिए एक बंदे को आप ये जरा वीडियो सुन लें कि एक बंदे को एक शहर को ललकारा जा रहा है, इसमें ये अल्फाज आप चेक कर लें। एक बंदे की आदत करने की है आप, और आप ये कह भी रहे हैं कि शुक्र से बात हो रही है, पर बात भी आप कह फिर भी कह रहे हैं कि हम बुरा भी नहीं कह रहे। ठीक हो गया ये बिल्कुल, ये जो है वीडियो चली, लेकिन आपके क्या इस वक्त जो है तासुरात हैं जो आपकी तरफ से एक पोस्ट आई थी दावत शौक की? हाँ वो जो पोस्ट आई है ना वो इस तरह थी। देखिए एक वो सियालकोट का रहने वाला हैदर भाई, आपने मेरे पास कबूतर देखे हैं ठीक है ना, आपको कितने परसेंट इधर कसूरी कबूतर मिले हैं? मेरे ख्याल से तो जो मेरे अंदाजे के मुताबिक है यहाँ पे कोई आप कह लेंगे 85-90% जो है वो कसूरी और जो टैडी लोरी कबूतर चौरी साहब वाले और मियां साहब 5-10% आप समझ लें कि कोई माइनर सा थोड़ा कोई और डिफरेंट उससे हट गया, डिफरेंट हट के होगा वो भी, कोई अगर सियालकोट ही कह लें या कोई भी कह, कोई भी हो बिल्कुल कोई भी कह सकते हैं। देखिए एक सियालकोट में एक शिगिर्दा हमारा ठीक है, हम किसी और उस्ताद की बात नहीं कर रहे सियालकोट, उसमें सियालकोटी कबूतरों को बुरा भी कहा गया है। आप ये बयान देख लेना, उसने कहा कि मैं आप इनसे बाजी शो करना है जी ठीक है, शो करना है प्यार से शो करना है, तो उसने उस्ताद से बात की होगी ठीक है, मेरे से उसने बात की, मैं कहा चलो लगा दो पोस्ट लगा दे तू लगानी है। तो पोस्ट में ये कहा भी गया कि उस्ताद की तरफ से ये कहा भी गया कि उसमें नीचे मेंशन कर देना जो हमारे दोस्त अहबाब हैं और जिन्होंने सियालकोटी कबूतरों को बुरा कहा ये उनके लिए पैगाम है ठीक है। पोस्ट लगी है 10 मिनट बाद मैंने आपसे रब्ता किया, बिल्कुल किया ठीक है, आपका कोई एमरजेंसी थी जी बिल्कुल, मैं कहा इसको पोस्ट को थोड़ा सा मैंने कहा सुबह फौरन हो जाएगा अभी मैं मेंशन करें और ये सारी बात और स्टोरी ये शुरू हुई है। आप क्या समझते हैं कि ये जंग होनी चाहिए? नहीं ये जंग तो होनी नहीं चाहिए, इसको शौक की हद तक शौक रहने देना चाहिए। हम ये कह रहे हैं कि लोरी नहीं अच्छा, मैं देखे मेरी अगर 50 वीडियो बनी हुई है ना 50 वीडियो अगर फेसबुक पे या यूट्यूब पे चढ़ी हुई हैं, मैंने हमेशा कसूरी कबूतरों को ही अच्छा कहा है
ٹھیک ہے، کیونکہ مجھے ذاتی طور پہ قصوری کبوتر پسند ہے، شوق شوق کی بات، شوق شوق کی بات ہے نا، سیالکوٹ بھی پسند ہے کچھ، اچھے ہیں، اچھے ہیں وہ بھی بہت اچھے، لیکن شوق یہ کیسے ہوتا ہے کہ یار مینوں لال اکھاں دا شوق، مینوں لال اکھاں دا شوق، مینوں چٹیاں اکھاں دا شوق، سب کو اس طرح کے شوق ہے۔ اور وہ بات انہوں نے شعیب نے یہ پوسٹ لگائی ہے تو اس نے وہ مینشن نہیں کیا ہوگا نیچے، تو لاہوریوں نے یا قصوریوں نے یا کوئی بھی کبوتر باز استادوں نے اس کو برا بھلا کہا کہ یہ اس پورے لاہور بھی چیلنج کر چھڑے ہیں۔ تو مقصد تو ہر ایک کو پتہ ہونا چاہیے کہ مقصد کیا تھا اس پوسٹ میں، وہ پوسٹ کو، پوسٹ کا مقصد کیا تھا، یہ پہلے کنفرم ہونا چاہیے تھا کہ پوسٹ کا مقصد کیا ہے، کیا سب کو پتہ تھا کہ یہ کیا بات چیت چل رہی ہے، کیا ہو رہا ہے۔ اور رہی بات اگر کچھ لوگوں نے کہا جی آپ پوسٹ لگائی ہے تو اب یہ اس کو پورا کریں، ٹھیک ہے، اب میں ابھی بھی آن لائن ریکارڈ میں کہہ رہا ہوں، اگر کسی نے شو کرنا ہے وہ سیالکوٹ سے، اگر اس نے شو کرنا ہے، نہ کہ وہ کہے کہ وہ لاہور میں جا کے شو کرے گا، وہ سیالکوٹ کی حدود سے ہی شو کرے گا، اور اس سے ہمارے دوست احباب نہیں آتے، ٹھیک ہے، ان سے ہماری باریاں لگ بھی نہیں سکتی۔ جیسے کہ میاں نذیر پارٹی ہے، سال اسلم بٹ صاحب ہیں، وہ ہماری پارٹی کے ہیں، ٹھیک ہے، وہ خود ہی کہتے ہیں کہ میں مائیوں مائیوں استاد مائیوں پارٹی کا، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ گجرا والا میں شوق بالکل، میں ان کی دادی ہوں، اور وہ میاں نذیر پارٹی، ان سے ہمارا شوق ہو سکتا ہے، کبھی بھی نہیں ہو سکتا، بالکل صحیح، ٹھیک ہے۔ اور ایک بات جو استاد میرے خیال سے بابا سکندر نے کہی ہے کہ میاں نذیر کو بات کی کسی نے، کیوں کہ نہیں ہے بات، وہ لیجنڈ ہے، ان کو تو بات کوئی کر بھی نہیں سکتا، ان کو تو بیچ میں لانا ہی نہیں چاہیے تھا، ٹھیک ہے نا، ان کو تو بیچ میں لانا ہی نہیں چاہیے تھا، ان کی تو بات ہی نہیں ہو رہی، ان سے ہمارا شوق نہیں ہو سکتا۔ کہ یہ جو ٹیڈی کبوتر یا قصوری کبوتر اور یہ جو سیالکوٹی کبوتر ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ اوپر نیچے ہیں کبوتر ایک دوسرے سے؟ دیکھیں ہر کبوتر نا اپنے علاقائی، یار یہی بات ہے، ماحول سے، حیدر بھائی نے، ہاں جی، علاقائی ماحول کے مطابق ڈلا ہوا ہے، ضرورت کے مطابق بنایا، وہ بھی شام تک بیٹھ رہے ہیں کبوتر سیالکوٹی بھی، ہم نے اس دفعہ اڑائے نہیں، اڑائے ہیں نا، سب سے گجراوالا بھی بازیاں لگی تھی، سیالکوٹ میں بھی بازیاں لگی ہوئی تھیں، ٹھیک ہے نا، وہ سیالکوٹی کبوتر بھی بیچ میں اڑے ہیں، قصوری بھی اڑے ہیں بیچ میں، وہ بھی شام تک بیٹھے ہیں، وہ بھی شام تک بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ کہہ دینا کہ دیکھیں وہ، میں استاد، ایک استاد نے فون کر کے بھی بولا، میں اب نام نہیں لوں گا، ٹھیک ہے نا، انہوں نے کہا یہ تھوڑے کبوتر تو گلیاں چ ڈولتے ہیں، یہ پھر یار میں اس ٹائم پاس بیٹھا ہوا تھا، میں کہا آپ نے کچھ نہیں بولنا شعیب، آپ نے کچھ نہیں بولنا، بس استاد جی کہی ہی جاؤ، میں کہا سنی جاؤ، وہ ریکارڈنگ کی ہوئی ہے، وہ جب موقع آئے گا تو پھر وہ اس کو چلا دیں گے، ٹھیک ہے نا۔ وہ سارے کبوتر دیکھیں آپ، پپلا والے استاد اکمل ہاں یا استاد میر امتیار ہاں، ادھر کہتے تھے کہ جی نمی بہت ہے، وہ بھی باہر نکلے ہیں اپنے کبوتر لے کے، وہ بھی پھر جیتے ہی ہیں نا، پھر دوسرے علاقوں میں جا کے جیتے ہیں، جیسے ہماری پارٹی کا استاد مصباح اڈے والے ہیں، وہ بھی لاہور پھر گئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی ادھر سے جیت کے ہی آئے ہیں نا، ٹھیک ہے نا، ادھر بھی پھر سیالکوٹی کبوتر ہی اڑے ہیں، ادھر بھی سیالکوٹی کبوتر ہی اڑے ہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات کہہ دینا کہ وہ اچھے نہیں ہیں یا وہ اچھے نہیں، یہ تو پھر شو کو خراب کرنے والی بات ہے، صحیح۔ اور مجھے کہا کہ تسی جی چیلنج کیتا تے اپنے کبوتر قصوری کڈ دے، تسی تے لوری ٹیڈی رکھے ہیں، یار بھائی ہم کیوں نکال دیں، ہمیں تو پسند ہی وہی ہیں، ہم نے کب کہا کہ لوری کبوتر پورے ہیں، قصوری کبوتر پورے ہیں، آج تک ابھی تک میں نے کبھی کہا ہو یا ہماری پارٹی میں سے کسی نے کہا ہو کہ قصوری کبوتر، آپ نے کہا کہ میرے فیورٹ ہیں، میرے فیورٹ ہیں، میں تو خود کہہ ابھی بھی کہہ رہا ہوں میرے وہ فیورٹ، میں نے تو ساری زندگی میاں صاحب سے کبوتر لیے ہیں، چوری صاحب سے کبوتر لیے ہیں، ٹھیک ہے، یہ آن دی ریکارڈ بات کہہ رہا ہوں کہ میں نے میاں صاحب سے ساری زندگی کبوتر لیے ہیں، میں نے اپنی فرسٹ شاپنگ زندگی میں کی تھی میاں صاحب سے کی تھی، اس سے بڑی بات کیا ہے، مقصد ہے کہ تمام کبوتر ہمارے اپنے کبوتر، اپنے کبوتر ہیں سارے، ہمارے تو ہر کسی نے اپنے علاقے کے حساب سے، بالکل جی، ہر بندے نے اپنے علاقے کے حساب سے کبوتر بنائے ہوئے ہیں، اور میاں نذیر کے کبوتر جو ہے نا، ٹھیک ہے نا، میاں نذیر صاحب کے کبوتر ہیں جو، وہ جن کبوتر میں ڈلتے ہیں وہ پھر کہتے ہیں نا پارس، ٹھیک ہے نا، پارس، وہ پارس ہی ہیں، جس کو چھو جاتے ہیں وہ سونا ہو جاتا ہے، سنوار جاتا ہے، ٹھیک ہے، صحیح۔ اور جتنے بھی کبوتر بنے ہیں دیکھ رہے ہیں آپ، میاں صاحب کے کبوتروں سے آگے چلے ہیں، جتنے بھی کبوتر بنے ہیں چلے ہیں، ٹیڈی کبوتر، چوری صاحب، دیکھیں اگر نسل بنی ہے ادھر قصور میں، ٹھیک ہے، مشہور کس نے کی ہے؟ چوری صاحب نے، صحیح، ٹیڈی کبوتر۔ اب اس کوئی اٹھ کے کہہ دے کہ ارے جی یار سیالکوٹی پہ، یار میں پہلے بھی یہ بات کی تھی
میں ابھی یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر سیالکوٹی پہ کے بنے تو اسی کیوں نہیں بنائے, یہ بات ایشو علیحدہ ہے. اس طرح کی باتیں کرنے سے کوئی حاصل نہیں ہونا. جس نے بنائی ہے اس کو کریڈٹ دیں, ٹھیک ہے, اور جس نے بٹیرے بنائے ہیں اس کو کریڈٹ دیں, جس نے کالے منہ والے بنائے ہیں اس کو کریڈٹ دیں, ٹھیک ہے. اور ابھی بھی میری بات وہی ہے, اگر کسی نے شو کرنا ہے شعیب کا نمبر میں دے دیتا ہوں, اس سے آپ لوگ رابطہ کر لیں. اس نے آنا تھا, وہ کسی وجہ سے آ نہیں سکا, ٹھیک ہے, اس کی سمجھ لے کہ میں ہی وہ شعیب ہی بات کر رہا ہوں. اگر کسی نے اس سے شو کرنا ہے ہمارے دوست احباب کو چھوڑ کے, لاہور میں اگر کوئی بھی استاد ہے یا کسی نے بھی شو کرنا ہے تو اس کا نمبر میں آن لائن بتا دیتا ہوں, اس سے وہ شو کر سکتا ہے. شوق یہ وہی لوگ کریں گے نا پھر, جو جن میں جن کو کوئی پرابلم ہو. بالکل, اب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر کسی کو پرابلم ہے تو وہ شوق کر لے, لیکن یہ کہ دوست احباب اس میں شامل نہیں ہیں. ہاں دوست احباب تو ظاہری بات ہے, آپ دیکھیں میں وہی بات کروں کہ جس کے ساتھ بیٹھ کے اکٹھا کھانا کھایا, جس کے ساتھ دوستی ہیں, جن کے ساتھ کبوتروں کی شیئرنگ ہوتی ہے, ان کے ساتھ ہماری بازیاں کیسے لگ سکتی ہیں؟ ایسی ان کے ساتھ بازیاں تو نہیں لگ سکتی ہماری. تو اگر میں پھر بھی یہی کہہ رہا ہوں, اگر کسی نے 50, 60 یا 100 گھر ہیں جتنے بھی لاہور میں, کسی نے اگر لگانا ہے شو کرنا ہے تو وہ شو کر سکتا ہے. اس میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں, اس میں ہمارے دوست احباب شامل نہیں ہیں, جن کے ساتھ استاد مائیوں کے تقریباً 25-25-30 سال پرانے تعلق ہیں, ان سے کیسے بازیاں لگ سکتی ہیں؟ ان سے تو نہیں لگ سکتی, ایک تعلق ڈیولپ ہوا ہے ان سے تو نہ. اب یہ ماشاء اللہ جو ہاں جی حیدر بھائی جو ہیں میرے پاس آئے ہیں, تو میں ان کو ادھر بیٹھے کہ میں میرے ساتھ یہی شو کریں, میں کبھی نہیں کہہ سکتا, میں تو کبھی بھی نہیں کہوں گا ان کو, کبھی بھی نہیں کہوں گا. یہ تعلق ہوتا ہے بالکل, اور جان بوجھ کے گھسیٹا جا رہا ہے لاہوریوں کو اندر, یقین کرے جان بوجھ کے کھینچ کھینچ کے لے, وہ جیسے کھینچ کے نہیں لے کے آ رہے اندر گھسا رہے ہیں, جو وہ آپ کی بات ہے جو فسادی بندے ہیں, جان بوجھ کے کھینچ رہے ہیں ان کو اندر. بالکل صحیح, ایسی بات ہی حیدر بھائی, یہ غلط بات ہوگی. بالکل آپ ٹھیک ہیں, کھینچ کھینچ کے لے کے آ رہے ہیں جی بیچ میں. ایسی ساتھ چیئرمین صاحب کا نام لے لیا بیچ میں, چوئی صحیح کا بھی نام لے لیا. اصل میں نا ماشاء اللہ میں یہاں پہ آیا ہوں, میری فرسٹ میٹنگ ہے بٹ صاحب سے, بڑا مزہ آیا, بڑے اچھے بندے ہیں, انہوں نے پہلے پوسٹ بھی لگا دی ہوئی تھی, اور یہاں پہ بھی آئے ہیں تو وہی بیانیاں وہی ہے, اور اس سے ہٹ کے جو ہماری ابھی آپ نے ایک بات انہوں نے آج لائیو کہی ہے, میں نے وہ کل کہی تھی کہ جو کبوتر ہیں وہ علاقائی ڈیولپ ہیں. اب جو بٹ صاحب کو زیادہ پرابلم آ رہی ہے اس کی ایک وجہ اور بھی ہے, بیسیکلی شعیب ان کا شاگرد ہے, اس نے ایک پوسٹ لگا دی. اب جو بھی بات کہی جاتی جو استاد معین صاحب کہہ رہے ہیں وہ بھی شعیب پہ بھی آ جاتی ہے, کہ وہ معین صاحب کے بیان کو کچھ لوگوں کو نہیں پتہ چلتا کہ میں نے جواب کسے دینا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں یہاں پہ, میں بیسیکلی تو ہم لوگ یہاں پہ شوق کرنے آئے ہیں, میرا جتنا بھی بیانیہ یہ میرا ذاتی ہے اور کوئی غلط مقصد نہیں ہے ہمارا, یہاں پہ کوئی غلط مقصد بھی نہیں ہے. شوق ہونا چاہیے, شوق آپ پوری دنیا میں کر لیں, لیکن اس شوق کا جو ہے نا وہ رزلٹ یہ نہیں ہونا چاہیے جو یہاں پہ ہو رہا ہے. میں پھر نام نہیں لوں گا, میں نے کسی کو شوق کے لیے فون کیا, نام نہیں لوں گا میں ابھی آپ کو آن ایئر کہہ رہا ہوں, لیکن مجھے لگا کہ میں نے غلط کیا کہ یار ایسے بندوں کے ساتھ شوق ہو ہی نہیں سکتا جن کا لب و لہجہ ہی نہیں ہے شوق والا. جی بالکل, شوق کا مطلب تو یہ ہے کہ آپ ایک ساتھ بیٹھ کے کھاتے پیتے ہو اور اڑا کے کبوتر آپ انجوائے بھی کریں. صحیح ہوگا, لہذا یہ ہے کہ انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے, انہوں نے ہمیں پہلے فرسٹلی کہہ دیا ہے کہ ہمارا شوق نہیں ہوتا. لیکن کیا آپ سیال کوٹیوں کو برا کہتے ہیں؟ یار ہم نے کبھی, میں نے آپ کو کل آن ایئر بتایا, کر رہا ہوں ہم نے کتنی دفعہ بات کی, کبھی بھی نہیں برا کہا, کسی کبوتر کو بھی نہیں برا کہا, لیکن میں نے آپ کو یہ بات کہی ہے کہ جو کبوتر ہیں وہ علاقے کے حساب سے ڈیولپ ہوئے ہیں. ہاں ہمارے وہاں پہ گرد غبار ہے, کچھ کبوتر ہیں وہ نہیں چلتے. اب ایک مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں. جی جی, اب بات ہو رہی ہے سیالکوٹ کی اور لاہور کی, کہ سیالکوٹ کے کبوتر اچھے ہیں کہ لاہور کے اچھے ہیں. اب آپ چلے جائیں گجرات, جی چھوڑ دیں دونوں علاقوں کو, جی وہاں پہ کیا اڑتا ہے؟ ان کے جو 11 کبوتر اڑتے ہیں ان میں 30% لال رکھے ہوں گے, 30-40-50% جو ہے ٹیڈی ہوں گے, اور باقی جتنے 40-50% جو بچے گا یا 20-30% وہ سیالکوٹی ہوں گے. اور مزے کی بات ہے کہ ان کے سب کبوتر رزلٹ دیتے ہیں. آپ صفدر کوٹلے کو لگا لیں منڈی بہاؤ الدین سے, اس کے ماشاء اللہ جتنے کبوتر اڑے ان میں وہ جو فیروز پوری کہتا ہے اور ٹیڈی کہتا ہے ان میں جو ہے اس کے وہ موتیوں والے کبوتر بھی پڑے ہیں. اب ہم کسی کو بلیم نہیں کر سکتے کیونکہ اس کے ان سب کبوتروں نے مل کے اس کو اتنے گھنٹے دیے ہیں, سمجھ رہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ علاقائی انہوں نے
ہم نے ادھر سیالکوٹ میں ان کو ڈیولپ کیا اور یہاں پہ ہم نے علاقے میں لاہور میں ان کبوتروں کو ڈیولپ کیا. ٹھیک ہے, اب فائدہ وہ لوگ زیادہ اٹھا رہے ہیں جو ان دونوں کو ملا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہمیں کسی کو جیسے ماسٹر عبداللہ دستانے والے, دیکھیے میں نے کتنے بڑے کبوتر ہیں, میں نے آپ سے کبوتر دکھائے ہیں, میں نے بھی ملایا ہے کبوتر. میرے بڑے فیوریٹ کبوتر ہیں موتیوں والے. جی آپ دیکھ رہے ہیں جونس رے موتیوں والے, وہی بات ہے کہ میں نے بھی وہ کبوتر شامل کیے ہیں اندر. بالکل دیکھیے ان کا رزلٹ ہمارے پاس بھی بہت آیا, ہم نے بھی اڑائے ہیں وہ کبوتر. صحیح, ہم نے کراس کر کے اڑائے ہیں. کامرہ میں بات دراصل یہ ہے کہ شوق جو ہے نا, شوق آپ کہیں سے بھی کر لیں, بالکل, لیکن اس شوق کا رزلٹ اچھا ہو. اچھا ہو مین کہ اس میں آپ کے تعلقات بھی ایک جیسے ہونے چاہیے. بالکل, آپ گروپوں میں آپ نے سنا ہوگا کہ جو اس ساری بحث کا جو نچوڑ تھا نا, وہ ایک میسج تھا بابر بھائی کا. انہوں نے جو بات کہی تھی نا, میں اس سے 100% اتفاق کرتا ہوں. جی انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ یہ جو اگر فار ایگزامپل, حالانکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے, مطلب کہ جو جس لیول پہ استاد معین نواز صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ان کو تو ویسے ہی میرا نہیں خیال کہ یہ چیزیں زیب دیتی ہیں. نویز صاحب سے میں اچانک میری ملاقات ہوگی اس دن گٹھ پہ, تو میں نے کہا, میں کہا استاد جی ہاں وہ ہمارے استاد ہمارے, میں کہا استاد جی کیا کہتا یار, بس ایسے کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی, ان کا بھی شاید مقصد کچھ اور ہو, یہ تو وہ خود ہی کلیئر, میں کہہ رہا ہوں نا, وہ خود کلیئر کر سکتے ہیں. جو ان کا مقصد تھا وہ بھی کلیئر نہیں ہوا. استاد معین نواز صاحب کا مقصد بھی کلیئر نہیں ہوا, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. جی میرا نہیں خیال کیوں, کیونکہ یہاں پہ دونوں سائڈوں پہ جو انصر آ گیا جذباتیت کا آ گیا. جذباتیت پہ مفاد کون اٹھا رہا ہے یا فساد کون پھیلا رہا ہے, وہ ہے غلط کامنٹ کرنے والے. تو میری یہی گزارش ہے تمام شوقین حضرات سے کہ ہمارے وہ بھی استاد ہیں, ان سے بھی ہم نے بڑا کچھ سیکھا ہے جو اس طرف ہیں, اور ہمارے وہ بھی بڑے استاد ہیں جن سے جو اس طرف ہیں. تو ہمارے دونوں ہاتھ جو ہیں نا, ان کے پلڑے جو ہیں نا, اس ترازو کے برابر ہیں. جی وہ اپنی جگہ برابر ہیں, یہ اپنی جگہ برابر ہیں. تو خدا کا واسطہ ان اساتذہ کرام پر غلط کامنٹس نہ کریں, ان کے بارے میں کوئی غلط بات نہ کریں. اگر کوئی بازی لگتی ہے یا کوئی ون ٹو ون مقابلہ لگتا ہے تو اس کو انجوائے کریں, انجوائے کریں اور سیکھیں کہ اس سے کیا ان کو حاصل ہوا. کامران بھائی ایک بات میں نے کرنی ہے, ابھی نعمان بھائی نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ مجھے کبوتر پسند ہیں لاہوری اور قصوری, اور انہوں نے بڑے آن ایئر اور آف دا ریکارڈ بھی انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے, ہم نے نہیں انہیں کہا کہ انہوں نے میاں صاحب کی بھی اتنی تعریف کی ہے, چوری سکی بھٹی صاحب کی بھی اتنی تعریف کی ہے. یہ ایک انسر چلا جاتا کہ آپ کا خاندانی جو آپ میں جو چیزیں ہیں نا وہ باہر آتی ہیں. انہوں نے شو کیا ہے کہ اگر انہوں نے میرے ساتھ پیار کیا ہے, مجھے اچھی چیزیں دی ہیں, تو وہ آج بیٹھے ایک فوت ہو گئے ہیں, دوسرے ماشاء اللہ حیات ہیں, ان کی بیک کے پیچھے بھی ان کی تعریف کر رہے ہیں, یار وہ رسپیکٹ کر رہے ہیں. لیکن کچھ ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو وہاں سے کنسسٹنٹ جا کے ہیلپ ہر طرح کی ڈسکس نہ کریں کوئی بھی, لیتے بھی رہے لیکن آج انہیں برا بھی کہہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں جنت نصیب کرے, ایک تو فوت ہو گئے ہیں اور دوسرے ابھی حیات ہیں. جو فوت ہو گئے کم سے کم ان کے جو احسانات ہیں ان کو تو, ان کو مرنے کے بعد تو کم از کم آپ انہیں برا تو نہ کہیں, آپ ان کے احسانوں کا بدلہ نہیں دے سکتے, بالکل انہیں برا تو نہ کہیں. لہٰذا نعمان بٹ صاحب ہمارے بھائی ہیں, انہوں نے پہلے کہہ دیا کہ جو دوست ہیں ان کے ساتھ ہمارا شوق نہیں ہوتا. استاد معین نواز صاحب کے لیے ہمارا پیغام, اس دن بھی میں نے کال پہ بھی بات کی تھی کہ اگر ہم نے جو شوق کرنا ہے نا وہ ہم نے کرنا ہے برابری کی بیس پہ, اگر وہ چاہیں ہم نے شوق کرنا ہے تو ہم لوگ, ویسے انہیں میں نے میری کال پہ بھی بات ہوئی ہے کہ ہم, وہ ہمیں ایک چھت لاہور سے دے دیں اور ہم انہیں ایک چھت یہاں سے دے دیں. یہ وہی بات ہوگی جو میں نے آپ کو بتایا, یہ ہمارا ان کے ساتھ نہیں, یہ ہمارا نعمان بھائی کے ساتھ نہیں ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں نا, یہ دو چیزیں کامران بھائی, دو چیزیں چل رہی ہیں. نعمان بھائی سے میری ڈسکشن ہو رہی تھی کہ بات ہو رہی تھی برابری پہ, تو لاہور والے کہتے ہیں وہاں گرمی زیادہ ہے, سیالکوٹ میں کم ہے, تو یہ یوں نہیں شوق ہو سکتا. تو اس دن میری ڈسکس آپ سے نہیں ہوئی تھی کہ اگر شوق ہو تو پھر مزہ اس طرح آئے گا کہ ایک لاہور والے سیالکوٹ میں چھت دیں, ایک لاہور سے اڑائیں, ایک سیالکوٹ والے لاہور سے چھت دیں, ایک سیالکوٹ سے اڑائیں, تاکہ ہر طرف سے آپ لوگوں کا, اور وہ بھی وہ جو شوق ہے نا وہ دوستانہ ماحول میں ہونا چاہیے. ایسے جنگ کا یہ کوئی شوق نہیں ہے کہ آپ کسی کو بد زبانی کریں, برا بھلا کہیں. تو میں کہتا ہوں ایسے بندے سے شوق سے بہتر ہے کہ آپ یہ شوق چھوڑ دیں. اور شوق میں یہ جوا نہیں ہونا چاہیے. اگر شوق, اگر دیکھیں سیالکوٹ کا رول ہے کہ 25,000 سے اوپر بازی نہیں لگنی. آپ کچھ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, جب بھی بڑیاں بازیاں لگی ہیں نا اس میں رولا ہی ڈالا ہے. ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, جب جوا لگا ہے نا, جب دیکھ لیں آپ, جب بھی شوق میں جوا لگا ہے نا وہ بازیاں کبھی پوری نہیں. میرے تو اس کے درمیان میں ایک سجیشن ہے, ایسی بات ہوئی ہمیشہ اس کے درمیان ایک سجیشن ہے کہ سیالکوٹ والے اور لاہور والے جتنے بھی لوگ ہیں اگر آپس میں مل بیٹھ کے فیصلہ کر لیں اور ایک ٹورنامنٹ آرگنائز کر لیں, ایک پیکج کی طرح قسم کا,
जिसमें 10 छतें वो दे दें, 10 छतें वो दे दें, और ये टूर्नामेंट उड़ जाए, उसमें जो चैंपियन होगा पता चल जाएगा कि लाहौर से होता है कि सियालकोट से। क्या ख्याल कामरान भाई? कामरान भाई इसके इसके ऊपर मैं, मेरे भी जहन में ये आइडिया था लेकिन अनफॉर्चुनेटली डिस्कस नहीं कर सके थे, ये है कि आप लोग 1-to-1 बाजियां ना भी लगाएं, ना आप कुछ छतें यहाँ से देकर टूर्नामेंट करवा लें, वो कुछ छतें वहाँ से देकर टूर्नामेंट करवा लें, वो टूर्नामेंट लहदा हो। ये जो तासुब है कि गर्मी में जो जेठ है ना, जेठ वो डिफरेंट है। अब आप माशाल्लाह पूरा पंजाब घूमते हैं, आपको पता है नुमान भाई यहाँ पे बैठे हैं कितने अरसे से बाजियाँ उड़ा रहे हैं। जो जेठ है ना वो लाहौर और बाकी इलाकों में फ़र्क है, क्योंकि हमारे वहाँ पर गर्द है, यही वजह है ना। आप वहाँ पर कोई 2-4 छतें तैयार कर लें, यहाँ पर कर लें, बजाय वो शौक होना चाहिए। अगर कुछ जंग है तो यार इसे लेफ्ट कर दें, फिर मजा नहीं है ना, ये तो फिर जंग ही हो जाएगी। वो कहेंगे जी वहाँ गर्मी है, वो कहेंगे वहाँ गर्मी है। देखें नहीं नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, वो दोनों लहदा लहदा। देखें कामरान भाई, लेकिन वो नतीजा नहीं आएगा ना। देखें आप लाहौर में बैठ के टेम्परेचर चेक कर ले, एक छोटी सी बात सेम होगा, फर्क कहाँ पे आता है? आलूदगी, आलूदगी ह्यूमिडिटी पे, ऐसे ही ह्यूमिडिटी फर्क होती है। मैं बात मानता हूँ क्योंकि ह्यूमिडिटी और नमी में 1-2 पॉइंट का फर्क होता है, ये होता है, ये फर्क है, वाजिया फर्क है। जो पोल्यूशन है ना वहाँ की, लेकिन मैं एक बात अफेक्ट करती है, एक बात मेरी सुने ना कामरान भाई की बात, एक छोटी सी बात, वो बात भी ठीक है कि वहाँ पोल्यूशन है, वहाँ पे ये आपके लास्ट सियालकोट में जेठ में कितने बजे बैठा कबूतर? क्या चीज आखिरी कबूतर कितने बजे? ज्यादा से ज्यादा किसी का भी बैठा हो या आपका बैठा हो, सबसे आखिरी टाइम क्या रहा? आखिरी इस जेठ में 7:50 लाहौर में मोला खोकर जगह खोकर, उनका आखिरी टाइम क्या रहा? उनका 7:45 तक, 7:45 यार 30-40 मिनट का जो ये फर्क है, इसका मतलब कबूतर तो जोर मार रहा है। 8 बजे की एलिजिबिलिटी पर तो है कबूतर, बिल्कुल 8 बजे तक का जब आपका टाइम है, इसका मतलब आपके कबूतर एलिजिबल है 8 बजे तक उड़ने का, इसीलिए आपने 8 बजे रखा है, नहीं तो 6 बजे बंद क्यों नहीं करते? देखें और 8 बजे ही उन्होंने किया लाहौर से आलकोट, तो मेरे बैग में क्या कर रहे हैं साहब, ऐसे ही चांगे छेड़ी जा रहे हैं। मैं मुझे क्यों कह रहे हैं आप छेड़ी जा रहे हैं? हम तो सर ये देखें हम इकट्ठे बैठ के मिठाई खा रहे हैं। हां बिल्कुल ऐसी बट साहब आप भी देखो ऐसी कोई शर्पसान वो जो फसादी उन्होंने ऐसे ही ये इस बात को छेड़ दिया। और मैं हंस रहा हूं कि हर जगह जा देखें आप हिस्ट्री उठा के देखें करते हुए 35-40 साल हो गए, आज तक वो मीडिया में नहीं आए, आज तक उन्होंने कोई अल्फाज नहीं बोला आज तक। और हमें भी शौक नहीं है इस मीडिया, वो आपने वो जबरदस्ती ले आए नहीं लेकिन एक बात है, अगर आप उनके साथ ऑफ द रिकॉर्ड भी बैठे ना जी, किसी के खिलाफ बात नहीं करते, बिल्कुल बड़ी अच्छी बात है। चेयरमैन साहब के साथ भी यही सिखाया है, हम चेयरमैन साहब के साथ तो क्योंकि लाहौर है, हम भी लाहौर में रहते हैं, कहीं ना कहीं कट में ही सही मुलाकात जरूर होती है। चेयरमैन साहब ने कभी किसी के खिलाफ बात नहीं की, बिल्कुल। और मजे की बात यह है अच्छे उस्ताद कभी भी, एक और मजे की बात आपको बताऊं कि अगर चेयरमैन साहब भी खुद भी जीत रहे होते ना, और अगला बंदा कह रहे नहीं जी यार कबूतर मेरा पहले बैठा था, वो कहना यार तू ले जा कर ले की करें, ऐसे भी रिकॉर्ड हो चुके हैं। देखा चौधरी सखी साहब उनसे मेरी बात हुई, बड़ी दफ़ा बातचीत होती है, उन्होंने मुझे एक बात की कि अब ये भी मैं आपको बताऊं। देखें चौधरी साहब ने एक इतनी अच्छी बात एक दफ़ा की, उन्होंने कहा यार मैं उड़ाता था, मैं कबूतर उड़ाता था, तो मुझे तो जहां अच्छा उड़ने वाला मिलेगा मैं तो वहां जाऊंगा, मैं तो वहां से लाऊंगा, मैं सियालकोट से भी लाया हूं, मैं कसूर से भी लाया हूं। ये उनकी बहादुरी उनकी अच्छी बात है। और मैंने कहा उस्ताद जी जो लोग अक्सर औकात आपके बारे में कमेंट्स करते हैं या कोई इस तरह की बातें आती हैं या कोई बयान आता है तो आप जवाब क्यों नहीं देते? तो वो आगे से कहते हैं कि यार जिस बात का जब कोई बात ही बेमानी हो उसका कोई मतलब ही ना हो तो उसका जवाब देके क्या करना भाई शिकायत कर रहा लो जी लो जी ठीक हो गया टिश्यू दे रहा है बरल जी कहीं पे तो, भी कोई शौक है जो उसे उसी साथ अच्छा से। उस्ताद मोइन नवाज साहब से जब दोस्ती में बात हुई है ना कभी भी तो उस्ताद मोइन नवाज साहब ने भी मजे की बात है कभी ऐसी बात नहीं कि मैं खुद हैरान हूँ कि ये क्या जो बातें हुई कैसे हुई ये किसी ने उनको पंप किया कुछ हुआ लेकिन मैं हैरान हूँ कि वो कैसे हो गए वो कभी भी नॉर्मली अगर हो ना माहौल नहीं नहीं पंप तो कभी ऐसी बात नहीं करते। अब पंप देखे ना अब आपने पंप की बात की है तो मैं आपको वो भी वीडियो सुना ना रहने नहीं ना देखे ना इस बात बढ़ जाती है ना
नहीं नहीं तो मैं तो इसलिए चाह रहा हूँ कि इस बात को हम लोग निपटाएं कि क्या एक तो खलीफा नुमान भट्ट साहब आपने हमें स्पेशली कहा था कि आपने ये पैगाम देना, आपका पैगाम तो हर किसी को चला गया। हाँ जी ये देखिए ना, अब उन्होंने प्यार मोहब्बत से शो करना चाहिए तो आगे फिर अगला बवाल देखे ना वो क्या है। वो बिल्कुल ये देखिए ऐसे नहीं होना चाहिए, नहीं होना। अब देखिए हम किसी, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ ना, इसको बंद कर लो, ये बंद करें। इससे पहले एक वीडियो आ भी चुकी थी ना, असल में हर तरफ से ही ऐसे हुआ है। तो बहरहाल कोशिश ये है कि ये जितने भी उस्ताद हैं मेरे, हमारी तो उनसे हाथ जोड़ के गुजारिश है, देखिए हम ये जज्बाती बातें ना करें, यंग हैं हम, हमने हाँ। जो अच्छे उस्ताद अच्छा तासर नहीं देंगे तो हमारे ऊपर इमेज क्या जाएगा। बिल्कुल अब देखेंगे, अब मैं पहले भी बात की थी काफी अर्सा पहले कि यार ये इस शो में इतने इतने अच्छे बंदे आ गए, पढ़े लिखे बंदे आ गए अल्हम्दुलिल्लाह, जो वकील भी है डॉक्टर भी है सारा कुछ है, तो फिर वो तो फिर इस शौक से फिर भागेंगे, वो इस शौक से भागेंगे फिर वो ऐसी है। तो उनको रहने दें इस शौक में, इस तरह की बातें ना फैलाएं, इस तरह शर पसंद की बातें ना फैलाएं, हमें शो करने दें, हम शो करने बैठे हुए हैं हाँ। ना कि इसमें कुछ जुआ लेके आ जाए, शो करें एक शो की शो को अलग रहने दें, इंतशार फैला रहे हैं, बिल्कुल वो ना फैले। और जितने लोग ये कमेंट कर रहे हैं या कुछ करते हैं तो उन लोगों से बराए मेहरबानी इन गलत कमेंट्स की तरफ ना जाएं, उन अल्फाज की तरफ जिसकी वजह से बाद में किसी शहर को किसी उस्ताद को शर्मिंदगी उठानी पड़े। मैंने पहले भी बारह दफ़ा एक बात की है कि मैंने अपने फेसबुक अकाउंट से अपने फ्रेंड्स रिलेटिव जितने भी रिलेटिव हैं जितने भी रिलेशन हैं मेरे सबको अनफ्रेंड कर दिया है, कोई नहीं है सिवाय कबूतर परवर हजरात के, लेकिन उसके बावजूद मेरे घर वाले मेरे रिश्तेदार मेरे दोस्त मेरी वीडियोस को देखते हैं। तो जब वो देखते हैं तो वो नीचे के कमेंट्स भी ऑब्वियसली पढ़ते होंगे, बिल्कुल। तो अगर मेरे दोस्त अहबाब करते हैं तो आप लोगों के तो फ्रेंड्स भी उसमें आपकी फेसबुक्स में जी। आपके तो रिलेटिव्स भी आपकी फेसबुक्स में, तो वो लोग क्या आपके कमेंट नहीं पढ़ते होंगे और फिर वो आपस में क्या सोचते होंगे या बात करते होंगे कि यार ये किस काम में पड़े हुए हैं, ये कैसे गंदा काम है, ये जाहिल है, ये कैसी बातें करते हैं। लिहाजा अब देखें ना पॉजिटिव साइड पर लेकर आए कबूतर पर, इन्हीं बातों में ना एक बात और ना मैंने वॉइस मैसेज सुना था, मैंने उस बंदे का नाम नहीं लेना, उसने बोला है कि जी किन्ने को पैसे ने तेरे को, इस तरह बोल रहा है कि वो तेनू जिन्हें मेरे को पैसे ने ना मैं तेनू उन्ने पैसे तोल दिया ना तो फिर भी तेरे को तेरे पूरे खानदान जो उन्हें पैसे ना हो। मैं आप देख के सुना हूँ, मैं हंसी जाऊँ मैं यार ये देखो ये कैसी बात है, ये कबूतरबाजी की बात हो रही है, शो की बात हो रही है, तो ये देखिए किस तरह की बातें बहस में ऐसी गलत बहस में शुरू हो गया। तो यार इस तरह की बातें मत करो, शो को शो की हद तक रहने दो, सारे कबूतर अच्छे हैं, कोई भी कबूतर बुरा नहीं है, सारे कबूतर अपने इलाकाई माहौल के हिसाब से बने हुए हैं और एक ही जोड़े की पैदावार है सारे और एक ही जोड़े की पैदावार है सारे, बिल्कुल हाँ। हैदर भाई कोई कुछ इलाके में चला गया वो उतना हो गया, कोई कुछ इलाके में चला गया वो उतना हो गया, और एंड पे बाद में यही बताना किसी ने वही कबूतर लिया हाँ। मैं शो अगर किसी ने शो करना है तो वो शुआब का नंबर ले ले, ठीक है बात वो पर मेंशन कर देते हैं आप, अभी भी बात वो ही है 0347004120, ठीक है। अगर किसी ने भी भाई ने किसी ने शो करना दोस्ताना माहौल में तो वो उसे शो कर सकता है। और उस्ताद बाबा सिकंदर साहब ने बात की कि आपके कौन से कबूतर हैं जी, वो भाई शेखों वाले कबूतर उड़ाएंगे और शेख वाले ही कबूतर उड़ेंगे, ठीक है वो हमारी नस्ल ही है, वो शेहों वाले ही उड़ेंगे, बिल्कुल सही ठीक है, वो सियालकोट ही उड़ेंगे। कैसे कबूतर होते हैं शेहों वाले? काले मुंह वाले कबूतर हैं, आपने बोला है कि वो शेहों वाले कबूतर शेहों के हैं, वो ही कबूतर उड़ेंगे, वो ही कबूतर आपसे मुकाबला करेंगे, वो ही शो करेंगे। अगर आपने शो करना है तो पोस्ट वाकई खेलना बंद होना चाहिए। हम फिर भी कह रहे हैं कि हमें उनसे लाहौर वाले से कोई तराज नहीं था, हमने तो तराज उनसे था कि जिन्होंने सियालकोटी कबूतरों को बुरा कहा है, हमें उनसे तराज था, ठीक है। मैंने जिन्होंने सियालकोटी कबूतरों को बुरा कहा है मेरे ख्याल है उससे भी एतराज नहीं बनता जी। एतराज किससे बनता है, क्योंकि ये हर किसी के अपने शौक की बात है, बिल्कुल। एक वक्त था मैं कहता था यार टैडी सारी दुनिया ने रखे मैं क्यों रखा, बिल्कुल समझ रहे हैं आप, तो हम टैडी नहीं रखते, बिल्कुल। तो आज हमें पता चला टैडी रखने जी, टैडी मजबूरी, बिल्कुल। सियालकोटी कबूतरों को बुरा कहने वालों के साथ शौक ना करें,
آپ ان لوگوں کے ساتھ شو کریں جن کی طرف سے الفاظ کا چناؤ غلط ہے. بالکل سمجھ رہے ہیں آپ. سیالکوٹی کبوتروں کو برا کہنے کا بھی انداز ہے, قصوری کبوتروں کو برا کہنے کا بھی انداز ہے. یہ بھی کہہ سکتے یار یہ مجھے پسند نہیں ہے. دیکھیے ہر کبوتر یہ مجھے پسند نہیں, مجھے ان کا شوق نہیں, مجھے اس نسل کا شوق نہیں. برا تو کہنے نہیں چاہیے ان کو, کسی کے پاس اچھے اڑتے ہیں کسی کے پاس نہیں. اڑانے والے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں یار سیٹ والے کبوتر ہم نہیں رکھتے. کیوں؟ کیونکہ وہ نہیں اڑتے. نہیں اڑتے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں وہ کہتے ہیں سیٹ والے کبوتروں کی کیا بات ہے, ہمیں تو مطلب اڑنے والے. میں آپ کو چھت لاہور میں دکھا دوں گا سارے سیٹ والے اڑنے. ایک بات ہے نا, لیکن کسی کا کون سا کبوتر دکھانا, کون سا کون سا کہہ رہے تھے کبوتر دکھانا, کب ابھی شیخوں والا دکھائیں. ہاں شیخوں والا کبوتر آ رہا ہے جی. ہم اس ڈسکشن کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور ہم ذرا مزے مزے سے جو ہے یہاں پہ ہم چائے پیتے ہیں, قہوہ پیتے ہیں سوری, اور ساتھ ساتھ آپ کو شوق کرواتے ہیں. استاد حیدر علی جوئیہ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. بلال بٹ صاحب کو تو آج ہم بھول ہی گئے, ہمارے ساتھ ہیں. بٹ صاحب مصروف ہے, ہم کھانے پینے میں مصروف. اچھا چلو منہ میٹھا کرو, اسپیشل نہیں شکیر تو کر لو. ہنومان بٹ صاحب کی جو ہے اسپیشل دعوت پہ آئے. کبوتر ہے ٹھیک ہے. یہ کون سے کبوتر ہیں؟ یہ کالے مغل کبوتر. ایسے ہی ایک ٹیڈی کبوتر لے کر آئے. سمجھ آ گئی آپ کو بات میں کیوں کر. ہم چلتے ہیں ذرا باہر, چائے ہم پیتے ہی کرتے. آ جائیں ذرا حیدر بھائی, یہ بھی ایک آپ کنفیوژن دور کر دیں سب کی. اس طرف یہ دیکھیں جی, 192 پیپل ہمیں دیکھ رہے ہیں جی. یہ کالے منہ والا کبوتر مادہ ہے ان میں سے, جس کا پر ہے. یہ دم دیکھ لیں, پنجے, پھر سے اس کی آنکھ. یہ دیکھ لیں, یہ دونوں بہن بھائی ہیں آپس میں. ہاں یہ دیکھ لیں آپ صاحب, یہ دیکھیں جی. یہ لڑائی کوئی نہیں, یہ بلکہ حیدر کو پکڑا. یہ یقین کر آپ لے لیں, صحیح بات ہے. میں یہ پکڑے, میں حیدر بھائی صحیح گھر سے لے کے آیا ہوں. یہ ذرا حیدر کو دے دیں, ابھی آپ کا نہیں ہے جی. اب مجھے بتائیں جی, یہ سیالکوٹیوں کا کبوتر ہے, یہ لاہوریوں کا کبوتر ہے. سر یہ اس میں بتائیں اس میں کیا فرق ہے؟ یہ ہمارا کبوتر نہیں ہے, پاکستان کے کبوتر ہیں, ہم بھی ڈھونڈتے پھرتے ہیں. یہ ہمارے کبوتر نہیں ہیں, ہم ڈھونڈتے پھرتے ہیں. ان کی شکلیں دیکھ لیں, ان کی چونچیں دیکھ لیں, ان کے پر دیکھ لیں, ان کے سائز دیکھ لیں, ہر چیز نما نہ کے لے آؤ ذرا. اور یہاں پہ دونوں جو استاد ہیں یہ دیکھیں, یہ لاہوری ہاتھ ہے, یہ سیالکوٹی ہاتھ ہے, اور اس میں سیالکوٹی کبوتر ہے, اس میں لاہوری کبوتر ہے. اب مجھے بتائیں کیا فرق لگ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ کیا یہ نہیں اڑیں گے؟ یہ دونوں ہی نہیں اڑیں گے, اڑتے ہیں. ہاں یہ دونوں ریزلٹڈ ہیں بھائی. ختم کر دو, ختم کر دو, خدا کے واسطے اس بات کو ختم کر دو. اور یہ ہمیں تو نہیں نہ پتا اس میں کیا ڈالا کسی نے, اور اس میں کیا ڈالا ہے. یہ دیکھیں استادوں نے بنایا, ان کو کریڈٹ دینا چاہیے استادوں کو. سیالکوٹی استاد ذرا سیالکوٹی اسٹائل سے ذرا شوق کروائیں نا کبوتر کا, بتائیں ذرا اس کے بارے میں تھوڑا سا. اور یہ دیکھیں آنکھ شانک بھی دکھائیں ذرا, ایسی لاہوری استاد دکھائیں گے. یہ پر آ گیا جی, ٹھیک ہو گیا. یہ سر اچھا یہ بھی بتائیے گا, یہ پھیکے ہیں, ایسے پھیکے ہی رہتے ہیں کہ یہ گہرے بھی ہو جاتے ہیں؟ یہ گہرے بھی نکلتے ہیں اور خالی کلسرے بھی ہوتے ہیں. کلسرے بھی ہوتے ہیں, ہاں جی بالکل. اور یہ گہرے بھی نکلتے ہیں, بالکل سر. اور یہ دیکھیں ان کی آنکھیں, کیا بات ہے. اب یہ نارمل آنکھ کسی کے پاس ہو ایسی تو پھر انہوں نے وہی کہاں گے ٹیڈی. ہاں یقین جانے یہ پروفیسر امتیاز صاحب کے گھر سے آئی ہوئی. پروفیسر امتیاز صاحب جی. اچھا ماشاء اللہ. آئیں ذرا حیدر بھائی آپ بھی ذرا. اب آپ جی یہ ٹیڈی وہ دکھائیں, یہ دونوں چیزیں ہمارے پاس ہیں. ہم کیسے کہہ سکتے ہیں سیالکوٹی پورے ہیں یا لاہوری پورے ہیں, ہم تو کہہ نہیں سکتے. بالکل صحیح. اور میں پھر بتا دوں, مجھے ذاتی طور پہ کبوتر اپنی ذاتی آپ کو جو ہے جن کے قصوری یا لاہوری کبوتر پسند ہے, ذاتی پسند آپ کی یہی جی. ویسے آپ کو سیالکوٹی بھی بہت پسند ہے مجھے. صحیح, بالکل صحیح. تو ناظرین یہ ہم شوق کر رہے تھے, اس وقت شوق بھی کر رہے تھے. اصل میں زیادہ تر ہمارا مقصد جو پیغام اور گفتگو کرنا تھا آج. کیا بات ہے, پتا چلے کہ ہم ایک ہیں. اس پرچم کے سائے تلے بھی ہم ایک ہیں, خدا کا واسطہ ایک ہی رہنے دیں. شوق ضرور کریں, شوق کا کوئی مسئلہ نہیں ہے,
शौक तो होना चाहिए, शौक होगा तो शौक रहेगा। बस गुफ्तगु कुछ ऐसी हुई है कि जो दोनों तरफ से दिल आजारी हुई है। हाँ, तो अब उसको खत्म करें। हाँ जी, आपकी मेहरबानी, उसको खत्म करें। अगर नहीं होता तो खुदा का वास्ता इस बात को दबा दें, दफन करें। हाँ, दफन कर दें इसको। सब कबूतर हमारे अपने हैं, सब कबूतर। ये कबूतर पकड़े, ये मियाँ साहब वाले कबूतर है। जी ठीक है, ले जी मियाँ साहब वाला कबूतर दिखाएं हैदर भाई को। मन से रोशनी छोड़ दिया करना, पीछे हो जाएगा। सही आ रही है। क्या बात, बेहतरीन हो गया। बहुत जबरदस्त। ये भी मियाँ साहब वाला कबूतर। ये दोनों मियाँ साहब वाले, ये हमने बीच में डाला है ना, ये सियालकोटी डाला था। अच्छा, ये सियालकोटी लगने के बाद मियाँ साहब वाले कबूतर। जी अच्छा, क्या बात है। यानी कि ये लेकिन हमने सियालकोटी इसमें डाला, मैं इसकी माँ भी दिखाता हूँ, दरमियान में वो रख लें। बिल्कुल सही हो गया। नहीं सही, ठीक हो गया। ये देखें जी, ये मैं खुद ज़रा, अब ये नुमान भट्ट साहब ने सियालकोटी क्रॉस किया इसी कबूतर को, तो आगे से ये बच्चा निकला हुआ है, देखें माशाल्लाह। ये देखें, अब आप क्या कहेंगे, क्या फ़र्क है। उसने अपना आप बिल्कुल भी जो है अभी भी रंग में वो ऐसा ही है, तो इसके लेकिन इसके अंदर कुछ और भी है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो लिहाजा इस जंग को छोड़ के, क्योंकि कुछ पता नहीं किसके कबूतरों में क्या है, ऐसे ही है। कबूतर तो सारे मारेंगे ना। हाँ, बस ये अगर बार, किसी बंदे को किसी कबूतर से जेलसी है तो मेरे ख्याल से वो कबूतरबाज नहीं है। आप यकीन करें, जबरदस्त, वो कबूतरबाज नहीं है। और वो जो जिसको किसी की तारीफ हजम नहीं ना होती तो वो ये शौक छोड़ दे। जिसने अच्छा काम किया, जो कारना में सर अंजाम दे रहे हैं, उनका ही नाम रहना है। लल्लू पंजों का नाम कहीं पे भी नहीं आना। उन्होंने इसी तरह फेसबुक की बहस में बताया। मैं वो आपको मियां साहब वाला कबूतर दिखा रहा हूं, डायरेक्ट आया हूं। जी बिल्कुल। और ये मैंने घर में बनाए हुए हैं, ठीक है, ये क्रीज में आया हुआ थोड़ा सा, ठीक है। और इसमें मैंने छत वाला पर डाला साथ, ठीक है ना। और ये कबूतर आगे से मैंने बनाए हैं, बिल्कुल ये भी शाम तक उड़ रहे हैं, वो भी शाम तक उड़ रहे हैं। हाँ, तो फर्क क्या रहेगा, फर्क फिर क्या रहा है, शाम से आ गए, वो और कोई चीज़ नहीं है। बिल्कुल ऐसे। लेकिन नाज़रीन, अज़ान भी हो गई है, पैगाम भी आप लोगों तक पहुंच गया। तो मंथली हाई फ्लाइंग पिजन मैगजीन के सेगमेंट उड़ान है पहचान में आपका दोस्त, आपका होस्ट कामरान अब्बास, इस वक्त लाहौर और सियालकोट के दोनों असाज़ा के साथ, उस्ताद हैदर अली जोहिया साहब। एक आखिरी बात मैंने करनी है कि उस्ताद बाबा सिकंदर साहब ने बहुत अच्छी बात कही थी, उनकी बात मुझे बड़ी पसंद आई थी, कि उन्होंने कहा था कि यार जो किसी कबूतरों को बुरा कहता है उसके कपड़े उतार दो, ठीक है। और खुदारा आप माशाल्लाह उस्ताद आदमी हैं, तो आपको भी घसीटा जा रहा है अंदर, ठीक है। और आपने ये भी बात की थी कि भागने नहीं देंगे हम, ठीक है। अगर मैंने, अगर आपने पोस्ट देखी नहीं थी या देख ली थी, जो सेकंड पोस्ट थी, तो वो आप काइंडली वो देखना चाहिए था आपको। तो अलहम्दुलिल्लाह आपको छोड़ जी, और अलहम्दुलिल्लाह भागने वाले नहीं हैं हम। अगर शौक करना है, शौक प्यार से करना है, ठीक है। वो मैंने शुएब का नंबर दे दिया, आप उससे रابطہ कर सकते हैं, वो आप शौक कर सकता है, कोई भी है वो। शौक अगर करना है तो प्यार मोहब्बत में शौक करना है हमने, बिल्कुल ठीक। और इसमें लड़ाई झगड़ा नहीं है। अगर किसी ने भी लाहौर से शौक करना है तो वो कर सकता है शौक, ठीक है, इंशाल्लाह शौक का। बिल्कुल ठीक हो गया जी। आप तमाम कमेंट्स आ गए हैं खलीफा नुमान भट्ट साहब के भी। तो मंथली हाई फ्लाइंग पिजन मैगजीन के सेगमेंट उड़ान पहचान में आपका दोस्त, आपका होस्ट कामरान अब्बास, इस वक्त आपसे चाहेगा इजाजत। अल्लाह हाफिज़।